बुलेटिन में खुश आमदीद। आगाज में आपको बताएं कि हमास के अल-क़स्साम ब्रेड की ऑपरेशन तूफानुल अक्सा के बाद इसराइली फौज ने ऐलान जंग कर दिया। अरब टीवी के मुताबिक इसराइली तैयारों ने गजा की पट्टी पर बमबारी शुरू कर दी। फलस्तीनी वजारत सेहत का कहना है अब तक 161 फलस्तीनी शहीद और 931 जख्मी हो गए। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने धमकी दी है कि हमास को नताइज भुगतने पड़ेंगे। इसराइली वजारत दिफा की हंगामी इजलास में रिजर्व फोर्सेस को तलब करने की मंजूरी दे दी। इसराइली हुकाम ने तस्दीक की है कि हमास ने इसराइल पर जमीनी, फजाई और समंदरी रास्ते से हमला किया, गजा पट्टी के करीबी इलाकों पर कंट्रोल हासिल किया और 35 इसराइली फौजियों को भी यरकमाल बना लिया गया। फलस्तीन और इसराइल के दरमियान नई जंग छिड़ गई। हमास की अल-क़स्साम ब्रिगेड के इसराइल पर तीनों तरफ से हमले, फिजाई, जमीनी और समंदरी हमलों में 40 इसराइली हलाक, 740 जख्मी। गजा से इसराइल पर 2 मिनट में 5000 रॉकेट दागे गए। फलस्तीनी फोर्सेस ने गजा पट्टी के करीबी इलाकों का कंट्रोल संभाल लिया। खौफजदा इसराइलियों ने फौजी अड्डा खाली कर दिया। हमास ने कमांडर समेत 35 सहूनी फौजी यरगमाल बना लिए। मगरबी किनारे पर जश्न का समा है। खातीन समेत हजारों अफराद सड़कों पर निकल आए। और इसराइल के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन पर हमास के सरबराह इस्माइल हनिया का सजदा शुक्र। कतर में मौजूद इस्माइल हनिया की सजदा रेज होने की वीडियो सामने आ गई। इस्माइल हनिया ने कहा, आज मसीह ऑपरेशन का आगाज कर दिया है। गजा से शुरू होने वाला तूफान अल-अक्सा मगरबी किनारे और बैरून मुल्क फैलेगा। बहुत जल्द अपने इलाके वापस ले लेंगे। फलस्तीनी तंजीम इस्लामी जिहाद ने भी इसराइल के खिलाफ हमलों में शामिल होने का ऐलान कर दिया। फलस्तीनी सदर महमूद अब्बास ने कहा, फलस्तीनी अवाम को काबिज इसराइली फोर्स की दहशत गर्दी के खिलाफ दिफा का हक हासिल है। हिजबुल्लाह ने हमास के हमले को इसराइल मजालिम का जवाब करार दे दिया। कहा, इसराइली जराइम के खिलाफ हमास का हमला फैसला कुन रद्द-ए-अमल है। फलस्तीनी कायदीन से बराह रास्त राब्ते में है। यह हमला आलम इस्लाम खासतौर पर उन लोगों के लिए वाज़ेह पैगाम है जो इसराइल के साथ मामूल के मुआहदे कर रहे हैं। हमास के तूफानुल अक्सा ने इसराइल की सिक्योरिटी की कलई खोल दी है। माहिरीन बैनुल अक़वामी उमूर कहते हैं, खित्ते में सूरत हाल इंतहाई कशीदा हो चुकी है। इसराइल अब अपनी बका की जंग लड़ रहा है। मसला फ़लस्तीन दबाने की नाकाम कोशिश का रद्द-ए-अमल सामने आया है। इसराइल के लिए तो ये एक सरप्राइज अटैक था। बहुत ही बड़ा इंटेलिजेंस फेलियर हुआ है, सिक्योरिटी फेलियर हुआ है। हमले की तैयारी काफी महीनों से चल रही थी। ये कॉन्फ्लिक्ट किस तरफ जाता है, इसलिए कि इसराइल ने तो अब ऐलान जंग कर दिया है। खित्ता एक बहुत ही खतरनाक मोड़ पे आके खड़ा हो गया। इस किस्म की जो एफर्ट्स हैं इसराइल के साथ मुख्तलिफ अरब ममालिक की, वो उनको सेटबैक तो जरूर होगा। फ्लेयर्ड अप इनटू एन एक्चुअल वॉर। और देखिए, ये 73 के बाद अब हुआ है कि हमास ने इस तरह का कोऑर्डिनेटेड अटैक इसराइल पे किया हो जहां उन्होंने एक्चुअल इन्फिल्ट्रेशन की है। इट इज कंप्लीट इजरायली इंटेलिजेंस फेलियर। उन्होंने रिजर्व फोर्सेस भी कॉल कर ली हैं और उन्होंने इसको एक्ट ऑफ वॉर कहा है। इंटरनेशनल कम्युनिटी है वो तो इसराइल को इस वक्त कल्टिवेट कर रही थी। सऊदी अरब से भी डिप्लोमेसी है। तो ये समझती हूँ कि ये हमास का रिएक्शन है। इसराइल कभी भी रिस्ट्रेंट इस्तेमाल नहीं करता, हमेशा एक्सेसिव यूज ऑफ फोर्स करता है। तो मेरे ख्याल है कि अगर ये वॉर चली तो इट विल बी अ वेरी हाई कैजुअल्टी वॉर। इसराइल की जो सिक्योरिटी मिथ है वो तो उसका कली खुल के रह गई है। इसराइल के लिए एक सर्वाइवल की इस वक्त जंग है और जिन लोगों को वो दुनिया भर से यहूदियों को वो बड़े रोशन मुस्तकबिल के ख्वाब दिखाते। अफगान महाजरीन ने हुकूमती अल्टीमेटम के बाद जाना शुरू कर दिया। चमन बॉर्डर से रोजाना 25 महाजिर खानदान वापस अफगानिस्तान जा रहे हैं। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे अख्तर गुलफाम से। पिछले एक माह के डेडलाइन के बाद पाकिस्तान से अफगान महाजरीन की रजाकाराना तौर पर इखला शुरू हो गई है। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में मुकीम अफगान महाजरीन रोजाना की बुनियाद पर चमन पाक अफगान सरहद से वापस अफगानिस्तान जा रहे हैं। यूएनएचसीआर के मुताबिक जो पाक अफगान सरहद पर तैनात है उनके मुताबिक चमन सरहद से रोजाना के बुनियाद पर 25 से 30 फैमिली जाते हैं जिनकी डेटा भी रोजाना की बुनियाद पर इकट्ठा किया जा रहा है। पाक अफगान सरहद पर मौजूद FIA की जो नफरी है वो भी बढ़ा दी गई है। जो सिक्योरिटी का तरीकाकार है उसमें मजीद सख्ती लाई गई है। जी। और JUI फे के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान अफगान महाजरीन को वापस भेजने के मुखालिफ। कहा, ब्यूरोक्रेसी और पुलिस गत की तरफ अफगान बाशिंदों पर झपट रहे हैं। क्या पाकिस्तान में सिर्फ पश्तून गैर कानूनी तौर पर मुकीम है? एक मेहमान को घर में रखा और फिर उसको लात मारकर घर से निकाल दिया तो क्या होगा? अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान दो तरफा कमीशन कायम किया जाए।
افغانستان سے بھی حالات آئے روز تلخیاں پیدا ہو رہی ہیں۔ بظاہر تو کہا جا رہا ہے غیر قانونی طور پر پاکستان میں رہنے والے وہ صرف پشتون تو نہیں، ہاتھ ڈالا گیا صرف پشتون پر، جائز اور ناجائز کا کوئی فرق نہیں، جیب میں کارڈ بھی ہے اس کو بھی پکڑو۔ ہماری بیوروکریسی، پولیس افسران گدھ کی طرح ان پہ جھپٹ رہے ہیں۔ افغانستان اور پاکستان کے درمیان دو طرفہ ایک کمیشن قائم کیا جائے جو باہمی مسائل کو مفاہمت کے ساتھ طے کرے۔ کچھ بات کریں سپورٹس کی تو ساؤتھ افریقہ نے ورلڈ کپ کے پہلے ہی میچ میں حریف ٹیموں کو خبردار کر دیا ہے، میگا ایونٹ کی تاریخ کا سب سے بڑا اسکور بنا دیا ہے۔ پروٹیئرز نے سری لنکا کے خلاف 5 وکٹوں پر 428 رنز بنا ڈالے۔ وینڈرسن، ڈی کاک اور ماکرم نے سینچریز بنائی۔ عالمی کپ کی تاریخ میں پہلی بار ایک اننگز میں 3 بلے بازوں نے سینچریز بنائی ہے۔ ورلڈ کپ میں 5ویں بار ایک اننگز میں 400 رنز بنے۔ 3 مرتبہ ساؤتھ افریقہ نے ہی یہ کارنامہ سر انجام دیا ہے۔ بھارت اوچھے ہتھ کنڈوں سے باز نہ آیا، پاکستانی پریزنٹر زینب عباس کے خلاف جھوٹا پروپیگنڈا شروع کر دیا۔ بھارتی وکیل نے سائبر کرائم میں زینب کے خلاف شکایت درج کرا دی۔ دلی پولیس سے FIR کاٹنے کی درخواست بھی کر دی۔ وکیل کا کہنا ہے کہ زینب نے ہندو مذہب اور بھارت کے خلاف ٹویٹ کیے۔ پاکستانی شائقین اور صحافیوں کو بھارتی ویزے جاری نہ کرنے کا معاملہ بھارت کا سب سے معتبر اخبار دی ہندو بھی بول پڑا۔ فرنٹ پیج پر خبر چھاپی، ویزے نہ ملنے سے شائقین اور صحافیوں میں تشویش بڑھ رہی ہے۔ بریڈفورڈ انگلینڈ میں موجود پاکستانی جوڑا بھی ویزے کا منتظر ہے۔ جوڑا 12 سال سے پاکستان ٹیم کو سپورٹ کرنے دنیا بھر میں ورلڈ کپ میچ دیکھنے جاتا ہے۔ بلیٹن میں وقت ہوا ایک بریک کا۔ ویلکم بیک۔ اسکردو کے قریب دنیا کے سب سے بلند سرد صحرا میں کار ریلی، 3 خواتین سمیت ملک بھر سے 100 سے زائد ریسر حصہ لے رہے ہیں، یہ بتائیں گے صادق صدیق۔ جی بالکل، اس وقت میں دنیا کے بلند ترین سرد صحرا میں موجود ہوں۔ سرد صحرا میں گولڈ ڈیزرٹ ریلی کا 5واں ایڈیشن باضابطہ طور پر فورس کمانڈر گلگت بلتستان نے آج افتتاح کیا۔ سیکٹری سیاحت آصف اللہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سرفرنگا گولڈ ڈیزرٹ ریلی جو ہے وہ صرف ایک کار ریلی نہیں ہے، میں اکثر کہتا ہوں کہ یہ پیکیج ہے پورا کلچرل کا۔ اگر ٹورسٹ اس میں آتا ہے تو وہ سال بھر کے جو ہماری ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں وہ یہاں پہ ریپیٹ ہو رہی ہوتی ہیں۔ تو کار ریس کے علاوہ یہاں پہ پولو کے ٹورنامنٹ ہوتے ہیں، بیفنگ کے ہوتے ہیں، میوزیکل نائٹس ہیں، اس کے علاوہ زاق کی کمپٹیشن ہے۔ 3 دنوں کا یہ ٹوٹل میلہ ہے اور پورے پاکستان سے ریسر اس میں آئے ہوئے ہیں۔ 80 کلومیٹر کا ٹریک ہے جس کے اوپر یہ ریس ہو رہی ہے۔ جی بی اسکاؤٹ کا چاکو چوبند دستہ سلامی پیش کر رہے ہیں۔ سرفرنگا ایونٹ گلگت بلتستان اسپیشلی بلتستان کے اندر سیاحت کے فروغ کے لیے یہ انتہائی اہم ثابت ہوگی۔ لاہور پر پھر اسموگ کے بادل منڈلانے لگے، 4.5 لاکھ نئے پودے بھی اسموگ سے نجات کے لیے کافی نہیں۔ سدرا غیاث کی رپورٹ۔ دارالحکومت لاہور میں بدلتے موسم کے ساتھ ہی فضا میں آلودگی بڑھتے ہی اسموگ نظر آنے لگی۔ اسموگ کی روک تھام کے لیے لگائے گئے پودے بھی لاہور کو تحفظ نہ دے سکے۔ DGPHA کہتے ہیں کہ اس سال اسموگ کے اثرات کم کرنے کے لیے لاہور کے مختلف مقامات پر میاواکی اور اربن فارسٹنگ کی گئی ہے۔ ہم نے ایک نیا آئیڈیا لے کے آئے ہوئے ہیں، اربن پلانٹیشن۔ اس میں نمبر آف پلانٹس بھی آلموسٹ ایک کنال میں اتنے لگتے ہیں جتنے میاواکی کے ہیں۔ جو ابھی گورنمنٹ کا یہ ایک انیشیٹو ہے کہ 30% جو پارٹس ہیں کا جو ایریا ہے وہ اس کو ہم فارسٹ میں ڈیولپ کریں تو اس سے کافی فرق پڑے گا۔ چیف میٹرولوجسٹ کا دعویٰ ہے کہ اس سال لاہور میں اسموگ زیادہ ہوگی۔ جو ہمارا مانسون ہے وہ کافی لیٹ چلا ہے، آلموسٹ سپٹمبر کا پورا ماہ، تو اس میں مائسچر کافی زیادہ ہے، تو اس مرتبہ اسموگ کے زیادہ چانسز ہے، کیونکہ جب اسموگ شروع ہوتی ہے تو اس وقت جو ہمارا چاول کی فصل کو کاٹتے ہیں تو اس کی جو ریمیننگ ہوتی ہے تو اس کو جب جلاتے ہیں اس میں میتھین گیس ہوتی ہے، وہ پولوشن میں بہت زیادہ کردار ادا کرتی ہے۔ ماہرین کے مطابق فضائی آلودگی کے لیے صرف بارش اور پودے لگانا کافی نہیں، بلکہ ماحول کو صاف رکھنے کے لیے سب کو مل کر عملاً کام کرنے کی ضرورت ہے۔ کیمرہ مین آفتاب احمد کے ساتھ سترہ غیاث، ARY نیوز لاہور۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے ARY نیوز۔